यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट से बाहर कैसे आए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाज़रीन ग्रामी, अल्लाह ताला ने सैयदना यूनुस अलैहिस्सलाम को मूसल के इलाके में नैनवा वालों की तरफ मबऊस फरमाया था। आपने उन्हें अल्लाह की तरफ बुलाया, उन्होंने आपकी तकजीब की और कुफ्र अनाद पर अड़े रहे। जब इसी तरह एक तवील मुद्दत गुजर गई तो यूनुस अलैहिस्सलाम बस्ती से निकल गए और लोगों को फरमा गए कि 3 दिन के बाद उन पर अजाब आएगा। जब यूनुस अलैहिस्सलाम बाहर तशरीफ ले गए तो कौम को यकीन हो गया कि अब अजाब जरूर नाजिल होगा। उस वक्त अल्लाह ताला ने उनके दिलों में तौबा की तरफ तवज्जो पैदा की। उन्होंने अल्लाह के पैगंबर के साथ बदसलूकी पर निदामत महसूस की और रो रो कर आजिज़ी के साथ दुआएं मांगी और तौबा की। चुनाचे अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत और रहमत से उन पर से वो अजाब टाल दिया जो उनके सरों पर मुंडला रहा था। इसीलिए अल्लाह ताला ने फरमाया, सो कोई ऐसी बस्ती क्यों ना हुई जो ईमान लाई हो, फिर उसके ईमान से उसे नफा दिया हो यूनुस की कौम के सिवा। जब वो ईमान ले आए तो हमने उनसे जिल्लत का अजाब दुनिया की जिंदगी में हटा दिया और उन्हें एक वक्त तक सामान दिया। नाज़रीन मोहतरम, यानी कि कोई ऐसी बस्ती क्यों ना हुई जो रसूल के अजाब से डराने पर डर जाती और अजाब आने से पहले ईमान ले आती, फिर उसका ईमान उसे नफा देता। मगर ऐसी कोई बस्ती भी ना हुई, सब उस वक्त ही ईमान लाए जब उन पर अल्लाह ताला का अजाब आ गया, सिवाय यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम के कि यूनुस अलैहिस्सलाम के कई साल दावत देने के बावजूद जब वो ईमान ना लाए तो यूनुस अलैहिस्सलाम ने उन पर अजाब के लिए बददुआ की और उन्हें आगाह किया कि तुम पर अजाब आने ही वाला है, और खुद वहां से नाराज होकर निकल गए। कौम जानती थी कि यूनुस अलैहिस्सलाम ने कभी झूठ नहीं बोला। उनके निकल जाने से वो मजीद डर गए। इसीलिए अजाब आने से पहले ही पूरी बस्ती ने निहायत आजिज़ी के साथ कुफ्र से तौबा की और यूनुस अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आए। अब ये ईमान चूंकि बरवक्त था, अजाब देखने से पहले था, इसलिए उस ईमान ने उन्हें ये नफा दिया कि उनसे अजाब हटा लिया गया और अल्लाह ताला ने उन्हें उनकी तबाई उम्र तक दुनिया की जिंदगी से फायदा उठाने का मौका दे दिया। नाजरीन, दूसरी जानिब सैयदना यूनुस अलैहिस्सलाम कौम से मायूस होकर इलाका छोड़ गए तो अल्लाह ताला ने उन्हें मछली के पेट में कैद कर दिया। उस वक्त यूनुस अलैहिस्सलाम ने अपनी गलती का एतराफ करते हुए निजात की इल्तिजा की। सूरतुल अंबिया में इरशाद रब्बानी है, और मछली वाले को जब वो गुस्से से भरा हुआ चला गया, बस उसने समझा कि हम उस पर गिरफ्त तंग ना करेंगे, तो उसने अंधेरों में पुकारा कि तेरे सिवा कोई माबूद नहीं, तू पाक है, यकीनन मैं जुल्म करने वालों में से हो गया हूँ। तो हमने उसकी दुआ कबूल की और उसे गम से निजात दे दी, और इस तरह हम ईमान लाने वालों को निजात देते हैं। जुल्नून से मुराद यूनुस अलैहिस्सलाम है। नून मछली को कहते हैं, चूंकि मछली ने उन्हें अल्लाह के हुक्म से निगल लिया था, इसलिए अल्लाह ने इस लक़ब के साथ उनका तज़किरा फरमाया है। उन्हें मूसल के इलाके में नैनवा वालों के लिए नबी बनाकर भेजा गया था। यूनुस अलैहिस्सलाम ने जब अपनी कौम को दावत दी और वो मुसलसिल कुफ्र करती रही तो आखिर इक्ता कर सख्त गुस्से की हालत में उनके हक में बददुआ की और अजाब की धमकी देकर अल्लाह ताला की इजाजत के बगैर उन्हें छोड़कर बस्ती से निकल पड़े। जबकि मनसबे रिसालत का तकाजा था कि उनके तमाम तर गैज़ो गज़ब और कुफ्र तग़ियान के बावजूद उन्हीं में रहते और अल्लाह ताला के हुक्म के बगैर हरगिज़ उन्हें छोड़कर ना जाते। जैसा कि नूह अलैहिस्सलाम ने 950 साल दावत में गुजार दिए, ना इक्ताए और ना उनके हक में बददुआ की, जब तक अल्लाह ताला ने उन्हें ये नहीं बताया कि आइंदा उनकी कौम में से कोई शख्स ईमान नहीं ले आएगा। इसीलिए अल्लाह ताला ने हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया, बस अपने रब के फैसले तक सब्र कर और मछली वाले की तरह ना हो
دوسری جگہ ارشاد باری تعالی ہے، پس اول العزم رسولوں کی طرح صبر کر اور ان کے لیے جلدی عذاب کا مطالبہ نہ کر۔ اللہ تعالیٰ نے یونس علیہ السلام کے بلا اجازت نکلنے کو غلام کا بھاگ جانا قرار دیا ہے، تو یہ کس طرح ہو سکتا ہے کہ اللہ کا جلیل القدر پیغمبر یہ سمجھ لے کہ اللہ تعالیٰ مجھ پر قابو نہیں پا سکے گا؟ اس کا جواب یہ ہے کہ انہوں نے ہرگز نہیں سمجھا کہ اللہ تعالیٰ ان پر قابو پا سکے گا، بلکہ اصل یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے پیغمبروں کی معمولی کوتاہی پر بھی سخت خفگی کا اظہار فرماتے ہیں۔ اس آیت میں ان کے حالت کا بیان ہے کہ بلا اجازت ان کے چلے جانے سے ظاہر ہو رہا تھا جیسے وہ سمجھ رہے ہوں کہ مجھے کوئی پکڑ نہیں سکے گا۔ ناظرین، یونس علیہ السلام قوم سے نکلے تو سمندری سفر کے لیے ایک کشتی میں سوار ہوئے جو ضرورت سے زیادہ بھری ہوئی تھی۔ راستے میں طوفان آیا اور سب کے ڈوبنے کا خطرہ پیدا ہوا، تو کشتی ہلکی کرنے کے لیے سامان پھینکنے کے بعد کچھ آدمیوں کو سمندر میں پھینکنے کا فیصلہ ہوا۔ قرار ڈالا گیا تو کئی اور آدمیوں کے ساتھ یونس علیہ السلام کا نام بھی نکل آیا، چنانچہ دوسروں کے ساتھ انہیں بھی سمندر میں پھینک دیا گیا، جہاں اللہ تعالیٰ کے حکم سے ایک بڑی مچھلی نے انہیں سالم ہی نگل لیا۔ اب وہ ایسی جگہ تھے جہاں اندھیرا ہی اندھیرا تھا۔ یہ ایسا قید خانہ تھا جہاں نہ کوئی ملاقاتی، نہ مقدمہ لڑنے والا، نہ قید کی میعاد، بلکہ تا قیامت قید کا فیصلہ اگر وہ تسبیح نہ کریں، اور نہ اللہ کے سوا امید کی کوئی روشنی۔ ان کئی اندھیروں میں انہوں نے اپنے رب کو اس حال میں آواز دی کہ وہ غم سے بھری ہوئی تھی۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ نے یونس علیہ السلام کی پکار کو قبول کیا اور آپ کو قید سے نجات دے دی۔ سورۃ الصافات میں ارشاد ربانی ہے، اور بلا شبہ یونس یقیناً رسولوں میں سے تھا۔ جب وہ بھری ہوئی کشتی کی طرف بھاگ کر گیا، پھر وہ قرہ میں شریک ہوا تو ہارنے والوں میں سے ہو گیا، پھر مچھلی نے اسے نگل لیا، اس حال میں کہ وہ مستحق ملامت تھا۔ پھر اگر یہ بات نہ ہوتی کہ بے شک وہ تسبیح کرنے والوں سے تھا، تو یقیناً اس کے پیٹ میں اس دن تک رہتا جس میں لوگ اٹھائے جائیں گے۔ پھر ہم نے اسے چٹیل میدان میں پھینک دیا، اس حال میں کہ وہ بیمار تھا، اور ہم نے اس پر ایک بیلدار پودا اگا دیا اور اسے 1,00,000 کی طرف بھیجا، بلکہ وہ زیادہ ہوں گے۔ پس وہ ایمان لے آئے تو ہم نے انہیں ایک وقت تک فائدہ دیا۔ ناظرین، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب اللہ تعالیٰ نے یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ میں قید کرنے کا ارادہ کیا تو مچھلی کی طرف وحی کی کہ اسے پکڑ لے، لیکن نہ اس کا گوشت کھائے اور نہ اس کی ہڈی توڑنا۔ مچھلی یونس علیہ السلام کو لے کر سمندروں میں گھومی۔ جب وہ سمندر کی گہرائی میں گئی تو یونس علیہ السلام کو ایک آواز سنائی دی۔ انہوں نے دل میں سوچا کہ یہ کس چیز کی آواز ہے؟ اللہ تعالیٰ نے آپ کو بذریعہ وحی مطلع کر دیا کہ یہ سمندری جانوروں کی تسبیح کی آواز ہے۔ اس کے بعد یونس علیہ السلام نے بھی مچھلی کے پیٹ میں اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرنا شروع کر دی۔ فرشتوں نے آپ کی آواز سنی تو عرض کیا، اے اللہ، ہم ایک ہلکی سی آواز سن رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یہ میرے بندے یونس علیہ السلام کی آواز ہے۔ پھر فرشتوں کی سفارش پر اللہ تعالیٰ نے مچھلی کو حکم دیا تو اس نے آپ کو ساحل سمندر پر پھینک دیا، اور اس وقت آپ بیمار تھے۔ حضرت یونس علیہ السلام کتنا عرصہ مچھلی کے پیٹ میں رہے، یہ حقیقت حال تو صرف اللہ تعالیٰ کو ہی معلوم ہے۔ اس حالت میں حضرت یونس علیہ السلام نے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پڑھا تو اللہ تعالیٰ نے آپ کی دعا قبول فرمائی، اور مچھلی نے آپ کو بالکل صحیح سالم حالت میں کنارے پر ڈال دیا۔ مچھلی کے پیٹ کی گرمی سے ان کے بدن پر کوئی بال نہ رہا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کے قریب ایک درخت اگا دیا جس کے پتوں کا سایہ آپ کے لیے راحت کا سبب بن گیا۔ نیز ایک جنگلی بکری اللہ تعالیٰ کے حکم سے صبح و شام آپ کے پاس آ کھڑی ہوتی اور آپ اس کا دودھ پی لیتے۔